अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हसनैन अली हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान में बैरूनी साजिश जो है महसा अमीनी के हवाले से वो आप सबके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। लोग जानना चाह रहे हैं कि असल वाकया क्या है, और साथ में ये जो खवातीन ने एक रुझान पैदा किया है कि अपने बाल काटना शुरू कर दिए हैं, बेहिजाब होकर सड़कों पर निकल आई हैं, आखिर इसके पीछे एक क्या वजह बनी कि जनाब ये खवातीन को करना पड़ रहा है। तो सबसे पहले नाज़रीन वाकया बता दे, तो फिर उसके बाद आखिर में ये साबित करके जाऊंगा कि ये एक बैरूनी साजिश है जिसके तहत ईरान में खलबली मचाई जा रही है। सबसे पहले नाज़रीन 1969 में 1979 में जब आयतुल्लाह खुमैनी ईरान के लीडर बने, और उसके बाद ये हुआ कि पार्लियामेंट में एक कानून पास करवा दिया गया कि जनाब जो खवातीन हैं उनके लिए वाजिब होगा, उनके लिए ये लॉ है कि आपको हिजाब करके लाजमन सड़कों पर आना पड़ेगा। क्योंकि इससे आप, अगर इस्लामी शरिया की बात की जाए, तो बुरे शर से महफूज हो सकते हैं, आप बुराइयों से महफूज हो सकते हैं। वहां पर इतनी ज्यादा सख्ती नहीं थी कि आप जनाब अपना चेहरा ढककर सड़कों पर आए। हाँ, यहाँ तक जो है वो लॉ पास किया गया कि बेहिजाब लड़कियां वो जो उनको अलाउ नहीं किया जाएगा कि वो सड़कों पर आए। उसके साथ साथ एक मोरालिटी पुलिस का इदारा कायम किया गया जो कि इस कानून पर अमल दरामद करवाता था और करवाता है। तो ये जब लॉ पास हुआ तो उस पर, उसकी खिलाफ वर्जी करने वाले को जो है वो, उस पर कोई इस तरह की पाबंदी आयद नहीं की गई, या फिर कोई सजा ऐसी आयद नहीं की गई कि जी लिखा हो कि कत्ल कर दिया जाएगा या ऐसा कुछ कर दिया जाएगा। जैसे कि आज महसा अमीनी के हवाले से ये पुलिस पर इल्जाम लगाए जा रहे हैं कि जनाब कत्ल कर दिया गया है महसा अमीनी को। तो बेहिजाब खवातीन के लिए सजा ये थी कि उनको जुर्माने किए जाएंगे, उनको सजा दी जाएगी, जेल में भेजा जाएगा। तो जब ये कानून पास हो गया, अब 40 साल गुजर गए हैं नाजरीन, आज 2022 है, कोई इस तरह का वाकया नहीं हुआ। खवातीन चाहती हैं कि वो हिजाब वाले कानून पर अमल करें। खवातीन ईरान की चाहती हैं कि जनाब जो इस्लामी शरीयत कहती है उस पर अमल किया जाए। इसके तहत 40 साल गुजर गए और कोई इस तरह का जो है वाकया नहीं हुआ। अब अचानक से 2022 को 16 सितंबर को एक खातून बाहर आती है बेहिजाब होकर, और मोरालिटी पुलिस उसको मना करती है, और इस दौरान अब तक ये साबित नहीं हो पाया। पुलिस का कहना है कि खातून को जो है वो हार्ट अटैक हुआ, जिसकी वजह से वो 2 दिन कोमा में रही और रुखसत हो गई इस दुनिया फानी से। और बाहर के अफराद का कहना है, मुराद के वहां की आवाम का कहना है कि जनाब इसको टॉर्चर किया गया, मारा गया, पीटा गया। और उस सूरत में नाजरीन अब जो है धरने दिए जा रहे हैं अवाम की जानिब से। अब जो है मुल्क गिर हड़ताल का जो है वो ऐलान कर दिया गया है वहां पर, और 10 दिन से प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं। अब पुलिस और अवाम में तसादम चल रहा है, जिसकी सूरत में 40 से 50 अफराद जो हैं वो इस धरने की वजह से, इस वाकये की वजह से जो है इस दुनिया फानी से इंतकाल कर चुके हैं। अब नाज़रीन आ जाते हैं बैरूनी साजिश पर। मैंने ये कहा था कि एक बैरूनी साजिश है जिसके तहत ईरान की हुकूमत को, ईरान जो कि कामयाब मुल्क है, ईरान जो कि डेवलप्ड कंट्रीज में आता है, ईरान जो कि खुद मुख्तार मुल्क है, खुददार मुल्क है, उसमें बैरूनी साजिश के तहत इस तरह का वाक़या करना जो है वो काबिल मज़म्मत है। सबसे पहले नाज़रीन बैरूनी साजिश इस हवाले से है कि आज लोग कह रहे हैं कि जबरन हिजाब करवाया जा रहा है खवातीन को, कि जबरन जो है इस पर अमल करवाया जा रहा है, अदरवाइज जो है वो आपको सजा दी जाएगी। अच्छा, बात अगर ये मान लेते हैं तो फिर नाज़रीन 40 साल में क्यों खवातीन सड़कों पर नहीं आई कि जनाब जबरन जो है वो हिजाब करवाया जा रहा था, या जबरन जो है जालिमाना तरीके से जो है वो इस पर अमल करवाया जा रहा है। हालांकि हर कंट्री में जो है अलाउ कर दिया गया है कि आप अपनी मर्जी से जिंदगी गुजार सकते हैं, पर खातून पर इस तरह का कानून बनाना जो है वो, ये मैं स्टोरी जो है जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है इंटरनेशनल, उनकी स्टोरी सुना रहा हूं कि वो ये कहते हैं कि जनाब जबरन जो है अवाम पर अमल दरामद करवाया जा रहा है। तो 40 साल से नाज़रीन फिर खवातीन किधर थी? 40 साल खवातीन क्यों खामोश रही इस कानून पर? ये मेरा सवाल है। इसके तहत बैरूनी साजिश जो है वो साबित होती है। खुददार मुल्क इस वजह से है नाज़रीन कि आज वो तजारत नहीं करता, आज उसको ब्लैक लिस्ट में डाल दिया गया है। आज ईरान खासी मुश्किलात का सामना कर रहा है, इसके बावजूद
امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا ہے، اسرائیل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا ہے، اسرائیلی پریزیڈنٹ یہ کہتا ہے ہمارے لیے خطرہ جو ہے وہ ایران ہے۔ تو اس کے تحت ناظرین، اگر تو جو بیرونی ممالک ہیں جو کہ پاکستان میں بھی آج سازشیں کر رہے ہیں، اور آئے روز آپ کو سازش دیکھنے کو ملتی ہے، وہ ایران کا امن بھی تباہ کرنا چاہتے ہیں، اور ایران میں بھی چاہتے ہیں کہ جو خود مختاری ہے اس کو ختم کیا جائے، جو خودداری ہے ان میں اس کو ختم کیا جائے۔ اب وہ اپنی کرنسی پر ریلائی کرتی ہے، اب کرنسی جتنی مرضی ڈاؤن ہو، پر وہ تجارت نہیں کرتے، وہ ڈالرز کو نہیں ایکسیپٹ کرتے، وہ کسی ملک کو ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو ہمارا ملک ہے وہ ہمارا ملک ہے، اس کے تحت، اس کے قانون کے تحت ہی ہم چلیں گے۔ اب ناظرین، اس سارے واقعے کو مد نظر رکھتے ہوئے آج یہ یاد رہے کہ جو عرب ممالک ہیں وہ تو ویسے ہی اسرائیل کو ایکسیپٹ کر چکے ہیں، امریکہ کو جو ہے وہ اپنا والد محترم کا درجہ دیتے ہیں، اور دوسری جانب پاکستان جو ہے وہ بھی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا ہے، اور اسلامک کنٹریز میں سے ترکی ہے، اس کے علاوہ ایران ہے جو کہ ٹاپ آف دی لسٹ ہے اس وقت، کہ امریکہ یا اسرائیل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی جائے، جو یہ چاہتے ہیں وہ نہ کیا جائے بلکہ اپنی مرضی سے جو کرنا چاہیں وہ کیا جائے۔ تو آج یہ 40 سال بعد جو واقعہ ہوا ہے، کیا ناظرین اس میں بیرونی سازش پائی جاتی ہے؟ کیا ناظرین کیوں یہ خواتین جو ہیں 40 سال خاموش رہیں، اور آج ایک خاتون جو ہے وہ 23 سال، ایک اور سوال ہے کہ 23 سال اس نے حجاب کے ساتھ زندگی گزاری، حجاب کر کے اس کو معلوم تھا کہ جی حجاب کے بغیر باہر جانا الاؤ نہیں ہے، ٹھیک ہے، 23 سال، 24 سال اس کی عمر بتائی جاتی ہے۔ اب جناب 24ویں سال آپ اچانک سے بغیر حجاب کے باہر آ جائیں، اور سڑک پر آ کر جو ہے وہ آپ کو معلوم بھی ہے یہ قانون ہے، اس کی خلاف ورزی کرنے پر آپ کو سزا ملے گی، تو یہ اس طرح کیوں ہوا؟ سب سے پہلی بات یہ ہے۔ اور آج جو خواتین بال کاٹ رہی ہیں اپنا، یہ اسکرین پر چل بھی رہا ہوگا ناظرین اس وقت، یہ جو اپنے بال کاٹ رہی ہیں، ان میں زیادہ تر انتشار پسند عناصر نظر آئیں گے۔ اب ہر ملک میں ہر عوام، ہر بندہ اچھا نہیں ہوتا، تو وہاں پر انتشار پسند عناصر جو ہیں آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں تصویر سے کہ کیسا وہاں پر اس وقت کچھ خواتین کیسے ملک میں انتشار پھیلانا چاہ رہی ہیں، امن کو برباد کرنا چاہ رہی ہیں۔ اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے ایران نے اپنا انٹرنیٹ جو ہے وہ بند کر دیا ہے، جو سوشل میڈیا ایپس ہیں اس کو بند کر دیا ہے۔ یہ خود مختاری کی مثال ہے ناظرین، کہ آپ جو آپ کے ملک میں ہو رہا ہے آپ خود ہینڈل کریں، نہ کہ کوئی باہر کی ہیومن رائٹس آرگنائزیشن جو ہے وہ جناب آ کر آپ کے ملک میں مداخلت کرے اور وہ آپ کو بتائے کہ ایسے نہیں، ایسے کرنا ہے۔ یہ ایک خود مختاری کی مثال ہے، یہ ایک خودداری کی مثال ہے۔ میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں ایران کو، اور ایران کے جو قوانین ہیں اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ وہ کس طرح ثابت قدمی کے ساتھ اپنے قوانین پر عمل کر رہے ہیں اور اپنے ملک کو ڈے بائی ڈے ڈیولپ کر رہے ہیں۔ اب یہ کچھ شر پسند عناصر سڑکوں پر آ کر جو ملک کا امن تباہ کرنا چاہ رہے ہیں ناظرین، اسی طرح پاکستان میں بھی بیرونی سازش کے تحت شیعہ سنی لڑائی کروائی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ دونوں ممالک آہستہ آہستہ پیچھے جا رہے ہیں۔ مگر ایران ہرگز اس چیز کو الاؤ نہیں کرے گا۔ ایران جو ہے وہ ٹیکل کر رہا ہے، اور آن دا فرنٹ فٹ پہ رہتے ہوئے تمام معاملات کو ہینڈل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ تمام حقائق تھے، ان حقائق سے نتیجہ اخذ کرنا میں آپ سب پر چھوڑتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔